Hi Soul Family, welcome to Illuminate Tarot. I hope you all are doing well. आज का टॉपिक ऑफ द रीडिंग इज़ व्हाट आर योर करंट चैलेंजेस. ये टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग है, तो जब भी आपकी नज़रों से गुजरे उस वक्त आपके लिए मैसेज है. वही मैसेजेस लीजिएगा जो आपके साथ रेजोनेट करते हैं, और अननेसेसरी मैसेजेस अपने ऊपर इम्पोज मत कीजिएगा. ठीक है, तो चैलेंजेस हैं. चैलेंजेस में कोई ऑब्स्टिकल जो आप फेस कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम्स हैं, कोई इश्यूज़ हैं, कोई सिचुएशन में रास्ता नहीं दिख रहा है. सो दिस इज़ द रीडिंग फॉर दैट. ठीक है, लेट्स बिगिन द रीडिंग एंड सी कि आपके क्या करंट चैलेंजेस हैं जो आप फेस कर रहे हैं, और एंड में हम एडवाइस लेंगे. ठीक है, क्या आपके व्हाट आर योर करंट चैलेंजेस, व्हाट आर योर करंट चैलेंजेस. लेट्स सी व्हाट आर योर करंट चैलेंजेस. पेज ऑफ सॉर्ड्स, magician, nice, the devil, king of wands. मैं सारे कार्ड्स पहले ले आउट कर दूंगी, उसके बाद मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ. टू ऑफ कप्स, थ्री ऑफ सॉर्ड्स, बहुत हार्ट ब्रेक में है कोई. नाइट ऑफ सॉर्ड्स एंड एक और कार्ड, द पेज ऑफ वॉन्ड्स. बॉटम ऑफ द डेक वी हैव द नाइन ऑफ सॉर्ड्स. तो बहुत ज़्यादा कोई एंग्जाइटी, स्ट्रेस, हार्ट ब्रेक, कोई टॉक्सिक एनर्जी है, कोई नेगेटिविटी है जो सराउंड कर चुकी है किसी पर्सन को. लव से रिलेटेड हो सकता है, बिकॉज यहाँ पे टू ऑफ कप्स का कार्ड आया, और इधर अगर आप देखें तो एक बहुत ही क्रश्ड हार्ट, क्रश्ड सोल, बहुत तकलीफ़ में, मतलब लिटरली इस पर्सन की चीखें निकल रही हैं. तो किसी ने या तो आपको बहुत एक टफ़ टाइम दिया है, एक टफ़ हार्ट ब्रेक दिया है. कोई टॉक्सिक पर्सन था या कोई डेविल एनर्जी थी आपके इर्द गिर्द जिसने आपको एक बहुत ही टफ़ टाइम दिया है, एंड यू वर नॉट एक्सपेक्टिंग दैट. आप बिल्कुल भी ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, और इस पर्सन से आपको धोखा मिला है. कोई लवर हो सकता है, कोई क्रश, एक्स, कुछ किसी तरह का कोई पर्सन है आपका, कोलीग भी हो सकते हैं. आई एम जस्ट स्पीकिंग आउट लाउड. होने को तो कोई भी हो सकता है, लेकिन आपका इनसे कोई रोमांटिक रिलेशनशिप था, एंड इनने आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है. ठीक है, तो मुझे ये एक एनर्जी दिखाई दे रही है यहाँ पर. आपका चैलेंज इस वक्त ये है कि आप एक बहुत मैनिफेस्टिंग पावर में हैं, और आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, और अपने आप को इस टॉक्सिसिटी, इस डेविल एनर्जी से, इस एंग्जाइटी से, इस स्ट्रेस से दूर रखने की कोशिश कर रहे हैं. अपने क्रिएटिव एलिमेंट्स में आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हैं. आप बहुत ज़्यादा एक क्रिएटिविटी, एक इंस्पायरिंग, एक मोटिवेटेड तरीके से बिहेव कर रहे हैं. शायद किसी ने आपको मैनिपुलेट किया, शायद किसी ने आपको धोखे में रखा, और इस सब में से निकलना आपके लिए एक टफ़ सिचुएशन बन चुकी थी. एंड दिस इज़ गिविंग यू अ लॉट ऑफ एंग्जाइटी. रातों को नींद नहीं आती, रातों को पूरा वक्त आप सोचते रहते हैं कि क्या करूं, या क्या ठीक कर लेती, या क्या ठीक कर लेता. बट आपका करंट चैलेंज यही है कि ये पर्सन ने आपको इतना हर्ट किया है कि आप एक तरह से एक एंग्जाइटी, एक स्ट्रेस, और हर वक्त एक ओवर थिंकिंग के लूप में चले गए हैं. ठीक है, नाइट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी यहाँ पर दिख रही है कि कोई आपकी तरफ आते हुए भी दिखाई दे रहा है, या ये आते हुए दिखाई दे रहे हैं, या आप इनसे भागते हुए दिखाई दे रहे हैं. सो टेक इट हाउ इट रेजोनेट्स. या तो ऐसा हुआ है दैट यू हैव एक्चुअली लेफ्ट देम, एंड आप आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई चीज़ है जो आपको बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी देती है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देता है, बहुत ज़्यादा एक ओवर थिंकिंग के पैटर्न में रखा हुआ है. ठीक है, जिसकी वजह से डेविल का कार्ड यहाँ पे बहुत प्रोमिनेंट हो सकता है. अगर हम स्टार साइंस की बात करें तो यहाँ पे वर्गो का कार्ड प्रोमिनेंट है, कैप्रिकॉर्न का कार्ड प्रोमिनेंट है, लियो, सैजिटेरियस, एरीज़ है. तो ये जो है एयर साइन भी है आपका.
जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, तो ये साइंस बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं. ऑब्वियसली हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं करेगा. लेट्स सी मोर कि आपकी क्या हैं करंट चैलेंजेस. एम्प्रेस, ब्यूटीफुल, 10 ऑफ सॉर्ड्स. सो बेसिकली आपने एक साइकिल इस पर्सन के साथ पूरी तरीके से एंड किया है. एक डन पोजीशन पे, एक बिल्कुल ओवरबर्डनड, एक बिल्कुल कंप्लीट एंडिंग हुई है इस किसी पर्सन के साथ आपकी, और अब आप एक एम्प्रेस पोजीशन में आ रहे हैं जिससे आप एक नए तरीके से, एक नए सिरे से चीज़ों को देखेंगे. एक एम्प्रेस की पोजीशन में, एक एम्प्रेस की पोजीशन में, एक बिल्कुल वेल बैलेंस्ड, सिक्योर, इंडिपेंडेंट, फाइनेंशियली स्टेबल, इस तरह की एक पोजीशन में आ रहे हैं. और शायद ज़िंदगी में आपको इतने ज़्यादा धोखे मिल चुके हैं कि इस दफ़ा जब आपको मिल रहा है धोखा, तो आप सैड तो हैं, अपसेट भी हैं, रो भी रहे हैं, लेकिन लुक एट दिस ब्यूटीफुल कार्ड. क्योंकि यूजुअली जो हमारा 10 ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड होता है उसमें बंदा ज़मीन पे लेटा होता है, उसके ऊपर सॉर्ड्स लगी हुई होती हैं, ठीक है. लेकिन इस वाले कार्ड में अगर आप गौर से देखें, और आई एम श्योर अगर आप टैरो देखते हैं तो आपको थोड़ा आइडिया भी होगा, इस वाले कार्ड में ये बंदी बस खड़े होके चल रही है, जा रही है, अभी अपनी हैप्पीनेस की तरफ जा रही है. तो एक स्मूथ, मतलब तकलीफ़ थी, तकलीफ़ है, दर्द हुआ है, लेकिन बर्दाश्त करने की सलाहियत शायद अल्लाह ताला या खुदा ताला ने आपको दे दी है. तो इस तरफ आप अब रोना पीटना तो एक तरफ, लेकिन अब आप खड़े होके आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं. अपनी पावर का, अपनी इम्पोर्टेंस का आपको अच्छे से आइडिया है, तो आप अपना टाइम इसमें बर्बाद या वेस्ट करते हुए मुझे नहीं दिखाई दे रहे, ठीक है. लेट्स सी मोर कि आपके करंट चैलेंजेस क्या हैं. आपको अपनी वैल्यू बहुत अच्छे से पता है, जिसकी वजह से ही आप इतने क्रिएटिव और इतने इंस्पायरिंग बनकर इस टफ़ लेसन, इस टफ़ चैलेंज जो आपका ब्रेकअप है या जो आपका डिवोर्स है या कोई भी इशू है जिसमें से आप गुज़रे हैं, इस हार्ट ब्रेक से गुज़रे हैं, और जब आप निकले हैं इसमें से, आप एक एम्प्रेस पोजीशन पे हैं कि आपको अपनी वैल्यू इतनी समझ आ गई है कि अब आपको कोई डी वैल्यू नहीं करेगा कभी ज़िंदगी में, ठीक है, या डी वैल्यू करने से भी पहले कोई 50 दफ़ा सोचेगा, सही है. लेट्स सी मोर कि आपके क्या करंट चैलेंजेस हैं. लेट्स सी मोर कि आपके क्या करंट चैलेंजेस हैं. मैसेज ऑफ कंसर्न, कोई मैसेज करेगा आपको, बहुत कंसर्निंग होगा, शायद अनएक्सपेक्टेड होगा, आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे थे कि आपको ऐसा मैसेज आएगा. जुडिकेशन, शायद कोई लोग 2-3 बिठाएंगे और आपस में कोई कोर्ट केस चल रहा होगा किसी का. अगर डिवोर्स का मैटर है तो कोर्ट केस चल रहा होगा और आपने जाना, मतलब आपको शायद जाना पड़े कोर्ट. अगर लीगल मैटर्स हैं, अगर किसी की बच्चे की कस्टडी है तो उसके लिए भी कोर्ट के लिए आपको जाना पड़ेगा. तो कुछ किसी तरह का एक डिवोर्स या एक ब्रेकअप या एक बच्चे इन्वॉल्व हो सकते हैं आपके. तो उस तरह का कोई एक एलिमेंट यहाँ पर है कि अब आप मूव अवे करते हुए तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये चीज़ें आने. टॉयल एंड लेबर, आप अपने ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, अपने काम पे बहुत फोकस कर रहे हैं, आप अपने फ्यूचर के लिए गोल सेट कर रहे हैं, गोल सेट करके एम करने की कोशिश कर रहे हैं अपने लिए, और आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं अपनी लाइफ में. ये एक मिनट में इसको ऊपर कर देती हूँ, ठीक है. ये लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है, पहले वाला जो सेट था उसमें भी ऐसा ही कुछ था, बट चलें लेट्स सी मोर. थीफ, तो यकीनन किसी ने आपको धोखा दिया है, आपको झूठे वादे किए हैं, या किसी का झूठ पकड़ा गया है. अब यू कैन टेक द सिचुएशन हाउ इट रेजोनेट्स विद यू, लेकिन ये मैं सिर्फ आपको एग्जांपल्स दे रही हूँ कि आपके साथ आपकी लाइफ में क्या चल रहा है. किसी ने आपको सरासर की कोई झूठ बोला है या कोई किस्म का धोखा दिया है, जिसकी वजह से आप की बस हो गई, आप हर्ट हो गए और आपने अब एक्चुअली खड़े होके आगे मूव ऑन करने की सोची है. कोर्टशिप, कोई डेफिनेटली कोई मैरिज थी या डिवोर्स था या कोई चीज़ थी जो आप लोगों ने एंड किया है.
اور بہت سیڈنس یہ آپ کی لائف میں لے کے آئی ہے, بہت زیادہ ڈسپیر ہوا ہے آپ کو, ایک طرح سے دکھ بھی ہوا ہے اور سمجھ بھی نہیں آیا کہ یہ ہوا کیسے یا ہوا کیوں, اس طرح کی بھی ایک انرجی آ رہی ہے. لیٹس سی مور, ہم ایڈوائس لیتے ہیں. ایکچولی مجھے نا اس کو اور تھوڑا سا کلیریفائی کرنا ہے کہ یہ پرابلم ہے کیا, پھر میں ایڈوائس لیتی ہوں, کیونکہ یہ مجھے چھوٹا موٹے ایک نو کانٹیکٹ سچویشن یا اس طرح کا چیلنج نہیں لگ رہا ہے, یہ کافی بڑا چیلنج مجھے لگ رہا ہے. تو لیٹس سی کہ یہ کیا اور اس میں ہمیں بتا سکتے ہیں. لیٹس سی اسپرٹ پلیز ٹیل اس کہ اس میں اور کیا, واٹ آر دا چیلنجز جو یہ پرسن فیس کر رہے ہیں. ٹرکری, تو یہ تو فردر کلیریفائی ہو رہی ہے کہ کوئی آپ کو ٹرک کر رہا تھا, کوئی آپ کو تھیف, ٹرکری, یہ ساری ایک ہی طرح کی ایلیمنٹس ہیں. کوئی آپ کو ٹرک کر رہا تھا, کوئی آپ کو پاگل بنا رہا تھا, کوئی آپ کو مینیپولیٹ کر رہا تھا. ہمارے پاس اتنے زیادہ ایک ہی طرح کے کارڈز ہیں, ٹرکری, تھیف, یہ ڈیول, ٹاکسکسٹی, مینیپولیشن. تو کوئی آپ کو ایک چیز میں پھنسائے رکھنا چاہتا تھا یا چاہتی تھی. اور لیٹس سی مور کہ آپ کے کیا چیلنجز ہیں. وکٹم, کوئی وکٹم پلے کر کے اپنے آپ کو ایک وکٹم بنا کے آپ کو پورٹرے کرتا تھا یا کرتی تھی, اور شاید وہ ایکچولی میں ایسے نہیں تھے اور آپ نے بڑا ترس کھایا, بڑا سپورٹ کیا ان کو, لیکن ایکچولی میں وہ آپ کو بس ایک فول کی طرح ٹریٹ کر رہے تھے, ایک مینیپولیٹر کی طرح ٹریٹ کر رہے تھے. لیکن آپ نے بالکل بھی اس بات کا مطلب تکلیف بہت ہوئی آپ کو, لیکن اب آپ ایک بہت ہی اسٹیبل پوزیشن پہ موو آؤٹ آف دس سچویشن کرتے ہوئے دکھ رہے ہیں. کریشن, ٹھیک ہے, تو کریشن بھی یہی ہے. ہارٹ چاکرا بالکل جس بھی پرسن کے ساتھ آپ ایک ایکسپیرینس یہ آپ کا ہے, اس کے ساتھ آپ کا ان کا ہارٹ چاکرا تو بالکل بلاکڈ ہے, بیلنس بالکل آؤٹ ہے. شاید دونوں نے مل کے کچھ کریٹ کرنے کی کوشش بھی کی لیکن وہ ہو نہیں پائی, ہو نہیں سکی. ٹھیک ہے, جو چیزیں ایک طریقے سے ایک طریقے سے ایکسپیکٹ کی تھی کرنے کو, ویسے ہو نہیں سکی. لیٹس سی مور. گریف, بہت زیادہ گریف ہے, بہت زیادہ سورو ہے, اور بہت زیادہ ایک ریمورس ہے کہ میں نے اپنا وقت برباد کیا, میں نے اپنا ٹائم ضائع کیا. بہت زیادہ سیڈنس ہے. آئی آلسو فیل سیڈ, آئی ایم سو سوری, جس کی بھی یہ ریڈنگ ہے. آئسولیشن, شاید بالکل اپنے آپ کو آپ آئسولیٹڈ رکھنا چاہتے ہیں, آپ بالکل اپنے آپ کو اکیلا رکھنا چاہتے ہیں اس وقت. یو ڈونٹ وانٹ ٹو communicate with anyone, you don't want to talk to anyone, you just want to be on your own. ٹھیک ہے, شاید کسی نے آپ کو ریجیکٹڈ فیل کرایا ہو, کسی نے آپ کو بالکل ایک لٹکا کے اینڈ میں بولا مجھے تو آپ کے ساتھ کچھ تھا ہی نہیں, یا مجھے تو یہ شادی چلانی ہی نہیں ہے. آئی ایم جسٹ گیونگ یو ایگزامپلز. لیکن آپ اپنی سیلف ورتھ کو جانیں گے, بیکاز یہ ریلیشن شپ ایز اے لیسن آیا تھا آپ کے لیے. دس ریلیشن شپ واز اے لیسن فار یو کہ آپ اپنی ورتھ کو پہچانیں اور جانیں. ٹھیک ہے, ایڈوائس لیتے ہیں کہ کیا ایڈوائس ہے اس میں آپ کے لیے, کرنٹ چیلنج میں آپ کے لیے کیا ایڈوائس ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ صرف ایک فیز ہو, اور یہ میں ان کو سیدھا کر لوں, سوری. یہ ہو سکتا ہے کہ یہ ایک فیز ہو آپ کی لائف میں, اور یہ آپ کو صرف لیسن دینے کے لیے ہو رہا ہو سب آپ کے ساتھ. بٹ لیٹس سی کہ ایڈوائس کیا آتی ہے آپ کے لیے, آپ کو کیا کرنا چاہیے. اور اس سچویشن میں, اس کرنٹ سچویشن میں اگر آپ پھنسے ہوئے ہیں تو آپ کو کیا کرنا چاہیے. لیٹس سی ایڈوائس کیا ہے. ورڈ ان دس کرنٹ سچویشن آپ کے لیے کیا ایڈوائس ہے. یہ کارڈ کو آنا تھا. امبریس یور میگنیفیسنس, تو آپ کی امپورٹنس, آپ کی سیلف ورتھ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی سیلف ورتھ پہچانیں, اپنی سیلف ورتھ کو جانیں. بیکاز کوئی بھی آئے اور آپ کو یوز کر کے چلا جائے, دیٹس آلسو ناٹ گڈ, رائٹ. تو اپنی سیلف ورتھ, اپنی ویلیو, اپنی امپورٹنس ہمیشہ, یو ہیو ٹو نو یور ویلیو. تو یہی یہ کارڈ کہہ رہا ہے. لیٹس سی مور. پاز فار ریفلیکشن, تو یو ڈیفینیٹلی نیڈ ٹو پاز فار ریفلیکشن. اپنے اندر چیزیں دیکھیں, اپنے اندر جھانکیں کہ آپ کے ساتھ ایسا کیوں ہوا, یا کیا مسئلے تھے,
ظاہر سی بات ہے ایک پرسن ہمیشہ اتنا غلط نہیں ہو سکتا، لیکن آپ نے کچھ ضرور ایسا اپنی ونربلٹی دکھائی ہوگی یا کچھ کیا ہوگا جس کی وجہ سے کسی نے اتنا آپ کو یوز کرنے کا سوچا. ٹھیک ہے، تو کہنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی ویک پرسن ہیں یا کوئی بالکل ناٹ سیلف ریفلیکٹیو پرسن ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے اندر جھانکیں، اپنی غلطیوں کو جانیں اور اس میں سے نکلیں. اپنی غلطیاں جب تک آپ پہچانیں گے نہیں، آپ کو اپنی فالٹس جب پتہ ہی نہیں ہوں گی تو آپ اپنے لیے اچھا کیسے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، لیٹس سی مور. ٹھیک ہے، ایک اور کارڈ لیتے ہیں کہ آپ کے لیے ایڈوائس کیا ہے. 2 کارڈز آ گئے. اچھا اوکے. ریلیکس، آفر اپ گریٹیٹیوڈ. تو اگر آپ کی شادی نہیں ہوئی تو آپ خدا تعالیٰ کا شکر کریں کہ آپ بچ گئے. یو لٹرلی ڈاجڈ اے بلیٹ. ریلیکس کریں، میڈیٹیٹ کریں، اپنے اوپر کام کریں، اپنے آپ کو ٹائم دیں، کریٹ کریں چیزیں، اپنے بزنس یا اپنے کریئر کو سنبھالیں، اپنے کریئر پہ فوکس کریں، سافٹ ہارٹیڈنس رکھیں، ایک ہمبل پرسن کی طرح رہیں، ہر کسی کو ڈاؤٹ نہیں کریں. یہ ایک بہت ہی تکلیف دہ سچویشن ہے جس میں سے آپ گزر رہے ہیں، لیکن یہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی پرماننٹ انرجی نہ ہو، اور یہ صرف ٹائم فریم جو ہمارا ہے 2 ویکس، جب ریڈنگ دیکھتے ہیں اس کی 2 ویکس تک یہ ریڈنگ ریزونیٹ کرتی ہے. تو شاید یہ صرف 2 ویکس کی انرجی ہو کہ ابھی آپ کو ایسا لگ رہا ہو کسی کا جھوٹ پکڑا گیا، آل آف دیٹ. تو اتنا اپنے اوپر حاوی مت کریے گا، لیکن ریلیکس کریں، ٹھنڈے دماغ سے چیزوں کو کانٹمپلیٹ کریں، سوچیں، دیکھیں، وے کریں. اگر کوئی آپ کو پاگل بنا رہا ہے تو اس کو کنفرنٹ کریں، اس کے ساتھ باتیں کریں. پلے، اپنے ردم میں رہیں. ٹھیک ہے، اپنے ردم میں رہیں. ہیو کریج. بالکل بھی ایسا فیل نہیں کرائیں کہ آپ اکیلے ہیں دنیا میں، کوئی نہیں آپ کا، یا آپ بالکل ایک لاسٹ ہوپ میں ہیں. نہیں، آرام سے صبر کریں اور اس میں سے نکلنے کی کوشش کریں. سیک کاؤنسل. کسی کو شاید کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے، تھیراپی کی ضرورت ہے، تو اگر تو ایسا ہے تو پلیز ضرور جائیں، کیونکہ اپنے اندر یہ چیزیں، اپنے اندر یہ باتیں رکھنے سے کچھ آپ کو نہ فائدہ ہوگا، نہ کسی آپ کے ارد گرد کسی کو سمجھ آئے گی کہ آپ کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. تو یہ آپ کی کرنٹ چیلنج ہے. کافی ایک انٹینس چیلنج نکلا ہے. ٹھیک ہے گائز، دس از یور کرنٹ چیلنج. اینڈ اگر یہ آپ کے ساتھ ریزونیٹ کرتی ہے تو پلیز لائک دا ویڈیو، سبسکرائب ٹو مائی چینل. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اگر یہ آپ کے ساتھ ریزونیٹ کرتی ہے. آئی ڈو پرے کہ جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، جو بھی آپ کا چیلنج ہے، وہ جلد سے جلد آپ کے لیے آسانیاں لے کر آئے اور آپ کے مسئلے سارے سالو ہو جائیں. سو آئی ول لیو یو آن دس. ٹھیک ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. انٹل نیکسٹ ٹائم، تھینک یو، بائے.